फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम बातचीत के लिए तैयार हैं। बानी पीटीआई का एक बार फिर फौज से मुज़ाकरात की ख्वाहिश का इजहार। आपने इसी फौज और इसके सरबराह पर इल्जामात आयद किए, सहाफ़ियों का सवाल। फौज पर कभी इल्जामात नहीं लगाए, सिर्फ तनकीद की। बानी चेयरमैन का यूटर्न। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बात करने से साफ इनकार कर दिया। अडियाला जेल में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा, मुल्क में गैर एलानिया मार्शल लॉ है। मोहसिन नकवी उन्हीं का तो नुमाइंदा है, कभी बात नहीं करूंगा। उसने आईजी पंजाब से मिलकर हम पर जुल्म किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज भी फाशिस्ट है। 9 मई में तहरीक इंसाफ का कोई बंदा मुलव्वस है तो उसे जरूर सजा दें। फौज से पीटीआई को लड़ाकर खत्म कराना मौजूदा हुकूमत का मकसद है। बानी तहरीक इंसाफ ने अपील की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक उनके मुकद्दमात से अलग हो जाएं। नुमाइंदा मुकर्रर करे तो मैं समझता हूँ कि ये जो तरला मिन्नत का सिलसिला शुरू हुआ है और ये बहुत जल्दी सफर तय किया, मैं छोड़ूंगा नहीं से लेके मुझसे प्लीज बात करो। आपकी समझ नहीं आती है कि कभी गिरेबान पकड़ लेते, कभी पैर पकड़ लेते, ये यकदम सफर कैसे तय होता है। आपका सोशल मीडिया एक मुनज़्ज़म कैंपेन चलाता है कौमी सलामती के इदारों के हवाले से, इस मुल्क की अफवाज के हवाले से, और आप इस मुल्क के अमन के लिए एक खतरा पैदा करते, इस मुल्क की सलामती के लिए खतरा पैदा करते। और देखिए, इस मुल्क की सलामती के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है और आपके जराइम की फहरिस्त इतनी लंबी है कि वो खत्म होने का नाम नहीं लेती। एक्शन पर रिएक्शन। नून लीगी रहनुमाओं ने बानी पीटीआई को आड़े हाथों ले लिया। जेल से नई फिल्म आई है, प्लीज मुझसे बात करो। छोड़ूंगा नहीं के बाद नया यू टर्न, प्लीज मुझे मुआफ कर दो। कभी गिरेबान तो कभी पांव पड़ना इनका वतीरा है। पीटीआई मुल्क दुश्मन एजेंडे पर कारबंद। सोशल मीडिया पर इदारों के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चलाई। मुल्क की सलामती पर कोई समझौता नहीं हो सकता। वज़ीर इत्तलाआत अता तारड़ की घनगरज। खुद साख्ता इनकलाबी मिन्नतें तरले पर उतर आया। फौज से मुज़ाकरात नहीं, 9 मई के गुनाह की माफ़ी मांगो। मरियम औरंगज़ेब का बानी पीटीआई पर तंज। अज़मा बुखारी ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा, नाकाम बगावत और पाकिस्तान मुखालिफ साजिशों का मलबा मरियम नवाज पर मत डालो। 9 मई की नाकाम बगावत का हिसाब देना और सजा भी भुगतनी पड़ेगी। इलेक्शन तरमीमी एक्ट 2024 कौमी असम्बली में पेश। किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता। जिस पार्टी ने लिस्टें नहीं दी उन्हें मखसूस नशिस्तें ना दी जाएं। स्पीकर अय्याज सादिक ने बिल मुताल्लिका कमेटी के सुपुर्द कर दिया। इलेक्शन तरमीमी बिल मंजूरी के बाद फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। ऑपोजिशन की बिल की शदीद मुखालिफत, ऐवान में नारेबाजी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मुतालबा किया, सुप्रीम कोर्ट 41 मेंबरान के नोटिस जारी कराए। बयान हलफी के बावजूद हमारे MNAs के खिलाफ एक्शन लिए जा रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का पीटीआई सेंट्रल सेक्रेटेरिएट फौरी खोलने का हुक्म। CDA का पीटीआई ऑफिस सील करने का हुक्म कलअदम करार दे दिया। अदालत की 1 हफ्ते में तहरीक इंसाफ को आग से बचाव के हिफाजती इंतजामात की हिदायत। 13 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। मॉनसून के तूफानी स्पेल ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ हादसात में 2 रोज में 30 से ज्यादा अफराद जाँ बहक। कोहाट में तूफानी बारिश, पानी घर में दाखिल होने से तहखाने में सोए 11 अफराद जान से गए। इस्लामाबाद में छत गिरने से 2 खवातीन दम तोड़ गईं। फैसलाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में करंट लगने और छतें गिरने के वाकयात। 1 बच्चा और 5 खवातीन जाँ बहक, 61 घरों को नुकसान पहुंचा। वज़ीर आज़म से चेयरमैन NDMA का टेलीफोनिक राबता। शहबाज शरीफ का बारिशों से होने वाली अमवात पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। मुल्क भर में बारिशों से मुताल्लिक तमाम जरूरी इक़दामात करने का हुक्म। कराची में बादल खूब जमकर बरसे। चंद घंटे की बारिश ने इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल खोल दिया। नशेबी इलाकों और मुतअद्दिद सड़कों पर पानी जमा। शहरियों को मुश्किलात का सामना। आसमान से पानी की बूंदें टपकते ही के इलेक्ट्रिक का निजाम जवाब दे गया। दर्जनों फीडर्स ट्रिप कर गए। कई इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल। हैदराबाद समेत अंदरून सिंध भी बारिश का जोरदार स्पेल। कई इलाकों में घर डूब गए।
شمالی علاقہ جات میں پہاڑوں سے اترتے پانی سے دریا اور ندی نالے بکھر گئے۔ وادی کاغان میں مہانڈری کا مرکزی پل سیلاب میں بہہ گیا۔ مختلف مقامات پر لینڈ سلائیڈنگ، بڑی تعداد میں سیاح پھنس گئے۔ ہوٹل مالکان کا وادی میں پھنسے سیاحوں کو مفت رہائش دینے کا اعلان۔ چترال میں گولین نالہ میں طغیانی سے 16 گھر ملیا میٹ، متعدد پل اور رابطہ سڑکیں بہہ گئیں۔ مظفر آباد آزاد کشمیر میں طوفانی بارش، لینڈ سلائیڈنگ کے باعث ایبٹ آباد روڈ، شاہراہ نیلم، کوہالہ روڈ متعدد مقامات پر بند۔ اسلام آباد سمیت چاروں صوبوں میں موسلادھار بارشیں، لاہور سمیت پنجاب کے بیشتر شہروں میں جل تھل ایک ہو گیا۔ گجرانوالہ تالاب میں تبدیل، پانی متعدد گھروں اور دکانوں میں داخل۔ ثوابی، زیارت اور بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں بادلوں کی دھواں دھار اننگز۔ سیلابی ریلوں کے باعث ہرنائی کا کوئٹہ اور سنجاوی سے زمینی رابطہ منقطع۔ کوئٹہ سبی شاہراہ بھی ہر قسم کی ٹریفک کے لیے بند۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت کابینہ اجلاس میں اہم فیصلے۔ چیف منسٹر پنجاب کلائمیٹ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ انٹرنشپ پروگرام کی منظوری دی گئی۔ پنجاب انفورسمنٹ اینڈ ریگولیٹری اتھارٹی کے قیام کی منظوری بھی دی گئی۔ مریم نواز کا تمام محکموں کو پیڈ انٹرنشپ پروگرام شروع کرنے کا حکم۔ ای بائک کے انشورنس کے سوا باقی چارجز حکومت کو ادا کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے پنجاب میں 450 کلومیٹر طویل 3 نئے روڈ کو کوریڈور تعمیر کرنے کی منظوری بھی دی۔ مریم نواز نے ضابطۂ فوجداری 1898 کے تحت دفعہ 144 میں ترامیم کی منظوری دے دی۔ ڈپٹی کمشنر 30 دن، ہوم سیکرٹری 90 اور کابینہ زیادہ مدت کے لیے دفعہ 144 لگا سکے گی۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے آئی پی پی سے ظالمانہ معاہدے کیے۔ دونوں پارٹیوں نے ملک میں توانائی بحران کی بنیاد رکھی۔ اب یہ لوگ مگرمچھ کے آنسو بہا رہے ہیں۔ 70% پاور پلانٹس امپورٹڈ فیول پر لگانے سے بحران پیدا ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پریس کانفرنس۔ شبلی فراز کہتے ہیں ملک کو توانائی میں خود کفیل بنانے کی بجائے ذاتی مفاد دیکھا گیا۔ اوور انوائسنگ کی وجہ سے کیپیسٹی پیمنٹ متاثر ہوئی۔ حکومت نے قوم پر عذاب مسلط کر رکھا ہے۔ لوگوں کے لیے بجلی بلز کی ادائیگی مشکل ہو گئی۔ حکمرانوں کی نااہلی کا خمیازہ عوام بھگت رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں آئی پی پیز حکومت کی مجبوری نہیں، نالائکی ہے۔ حکمرانوں کی نیت خراب ہے جو آئی پی پیز معاہدے سامنے نہیں لا رہے۔ ہمارا دھرنا عوام کے ریلیف کے لیے ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کا دھرنے کا دائرہ کار پورے ملک میں بڑھانے کا اعلان۔ فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے کی سزا۔ پاک فوج کے ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنل اکبر حسین کا کورٹ مارشل۔ اکبر حسین کو آرمی ایکٹ 1952 کے تحت 14 سال کی سزا سنائی گئی۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سابق فوجی افسر بیرون ملک پاک فوج کے خلاف منفی پروپیگنڈے میں مصروف ہے۔ 9 مئی واقعات کے دوران شرپسندی کرتے ہوئے عوام کو اکسایا۔ اکبر حسین کا رینک 26 جولائی سے ضبط کیا گیا۔ ٹی وی، فلم اور سٹیج کے معروف اداکار سردار کمال انتقال کر گئے۔ مرحوم کافی عرصے سے دل کے عارضے میں مبتلا تھے۔ نماز جنازہ آج فیصل آباد میں ادا کی جائے گی۔ پی سی بی کا کرکٹ کے معاملات وقار یونس کو سونپنے کا فیصلہ۔ نیشنل سلیکشن کمیٹی وائٹ بال، ریڈ بال کوچز دیکھیں گے۔ کرکٹ سے متعلق تمام فیصلوں کا ذمہ دار ایک کرکٹر ہوگا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی انتظامی امور دیکھیں گے۔ پیرس اولمپکس میں تمغوں کی جنگ عروج پر۔ آج کا پہلا گولڈ سربیا نے 10 میٹر ایئر پسٹل کے مکس ٹیم ایونٹ میں جیتا۔ برطانیہ کے نیتھن ہیلز نے شوٹنگ میں طلائی تمغہ حاصل کیا۔ ہیلز نے 48 بار درست نشانہ لگایا جو اولمپکس ریکارڈ بن گیا۔ ٹیبل ٹینس کے مکس ڈبل کے فائنل میں چین نے نارتھ کوریا کو شکست دی۔ مجموعی طور پر چین اور جاپان 6-6 گولڈ میڈلز کے ساتھ ٹاپ پوزیشن پر ہیں۔